अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद। अगर आप ये 3 वीडियोस की सीरियल मुकम्मल देख पाए तो याद रखिएगा, अकाउंटिंग की बेसिक ट्रांजैक्शन एनालिसिस, जर्नल बनाने का तरीका आप इतना आसानी से समझ जाएंगे कि यकीन करें कि पूरी अकाउंटिंग की जो बेस है वो इन 3 लेक्चर्स पर होगी। और अगर आप ये मुकम्मल कर गए तो इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ मुझे अपने रब्बुल आलमीन से यकीन कामिल है कि उसके बाद आप कोई सी भी जर्नल एंट्री इजीली पास कर लेंगे और आपको कभी भी जर्नल बनाने में इशू नहीं आएगा। और आईकॉम पार्ट 1 के अंदर इस सीरीज़ की वजह से आप आसानी के साथ 20 मार्क्स का जो एक बेसिक स्टार्ट का न्यूमेरिकल है वो आसानी से हासिल कर सकते हैं। अगर आप ये 20 नंबर लेना चाहते हैं तो इस सीरीज़ को मुकम्मल देखिएगा। ये कोई तवील सीरीज़ नहीं है, ये इंतहाई मुख्तसर और थोड़े वक्त के लिए होगी, लेकिन आपका साथ रहना इंतहाई ज़रूरी है अगर आप अकाउंटिंग के अंदर अपनी बेस बनाना चाहते हैं। चलते हैं चैप्टर की तरफ। जी, चैप्टर नंबर है 3, एनालिसिस ऑफ बिजनेस ट्रांजैक्शन। देखें, जब तक आपको एनालिसिस करना ना आया तो आप कभी भी जर्नल एंट्रीज पास नहीं कर सकेंगे। हो सकता है अकाउंटिंग में जुगाड़ के साथ पास तो हो जाएं, और वो अल्लाह ने चाहा तो अगर आपने ये सारी वीडियोस देखी तो पास होने का कोई मसला नहीं है। पास होना तो बहुत आसान सी बात है, बेहतरीन नंबर लेना ये असल बात है, और वो भी आप इन सीरीज़ के साथ ले सकते हैं। तो ट्रांजैक्शन का एनालिसिस ये सबसे अहम चीज़ है। और उसके बाद ये बेस प्रोवाइड करती है डबल एंट्री सिस्टम को। डबल एंट्री सिस्टम कैसे काम करता है, और डबल एंट्री सिस्टम के अंदर अगर आप एनालिसिस सीख गए तो यकीन करें आप 20 मार्क्स इजीली ऑब्टेन कर सकते हैं। ये वीडियो देखना अपने 20 मार्क्स को सिक्योर करने के मुतरादिफ है। सबसे पहले अकाउंट, व्हाट मीन बाय अकाउंट्स। अकाउंट क्या होता है, अकाउंट्स क्या होते हैं, ठीक है। तो आप अकाउंट्स किसे कहते हैं? अ समराइज्ड रिकॉर्ड अबाउट थिंग्स एंड पर्सन्स। अशिया के बारे में, चीज़ों के बारे में और लोगों के बारे में जो समराइज्ड रिकॉर्ड है उसको अकाउंट्स बोलते हैं। और अकाउंट बेसिकली 2 टाइप्स होती हैं इसमें। नंबर 1 पर्सनल अकाउंट और नंबर 2 इम्पर्सनल अकाउंट। यहाँ पर एक बात जहन में रखें, ये लिखा हुआ है ब्रिटिश अप्रोच। हम ये जो कर रहे हैं ये ब्रिटिश अप्रोच के साथ अकाउंटिंग एनालिसिस करेंगे। अमेरिकन अप्रोच भी अप्लाई होती है, लेकिन अमेरिकन अप्रोच कंपैरेटिवली थोड़ी सी टफ होती है, मुश्किल होती है। तो ये एक आसान वे है। इंशाल्लाह मैं सिर्फ एक गोल्डन रूल के साथ आपको जर्नल एंट्री करना सिखा दूंगा। ब्रिटिश अप्रोच में हमारे पास 2 अकाउंट हैं, पर्सनल अकाउंट और इम्पर्सनल अकाउंट। पर्सनल अकाउंट क्या होता है? जैसे नाम बता रहा है, ज़ाती अकाउंट, शख्सी खाता भी इसे कहते हैं। शख्सी खाता 2 तरह का होता है। पर्सनल अकाउंट 2 टाइप्स होती हैं, इसमें 2 लोग शामिल हैं। क्या? नंबर 1 नेम ऑफ पर्सन। किसी आदमी का नाम हो सकता है, जैसे अली, अहमद, अनवर और मारिया, खदीजा, और इस तरह बहुत सारे नाम यूज़ किए जा सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट है नेम ऑफ इंस्टीट्यूशंस। नेम ऑफ इंस्टीट्यूशन, जितने इदारे होते हैं वो भी आर्टिफिशियल पर्सन होते हैं। तो आर्टिफिशियल पर्सन जो है वो भी एज अ पर्सनल अकाउंट ही डील करते हैं। तो जो नेम ऑफ इंस्टीट्यूशंस हैं, इदारों के नाम क्या हो सकते हैं? HBL, UBL, PIA, ये सारे इदारे जितने भी हैं ये आर्टिफिशियल पर्सन होते हैं, इसलिए इनको ज़हन में रखिएगा। उसके बाद हम आते हैं इम्पर्सनल अकाउंट, गैर शख्सी खाता।
یعنی جس میں کوئی آدمی انوالو نہیں ہوتا. اس کی 2 ٹائپس ہیں. ایک ہمارے پاس ہے ریئل اکاؤنٹ، اس کا دوسرا نام ہے پراپرٹی اکاؤنٹ اور ایسٹس اکاؤنٹ. جبکہ دوسرا کا ہمارے پاس اکاؤنٹ ہے نامینل اکاؤنٹ، جس کو ہم آپریشنل اکاؤنٹ بھی کہتے ہیں. بزنس کو آپریٹ کرنے کے لیے. اب ریئل اکاؤنٹ میں کیا چیزیں شامل ہیں یہ دھیان سے یاد رکھیے گا. اس کو پراپرٹی بولتے ہیں. جیسے میں آپ سے پوچھتا ہوں آپ کی کتنی پراپرٹی ہے، تو آپ نے کہا جی میرے پاس بنگلہ ہے، کوٹھی ہے، کار ہے. یہ سارا کیا ہے؟ یہ آل آف دیز تھنگس آر کالڈ پراپرٹی. اشیاء جائیداد کا کھاتا، اس میں کیا چیزیں شامل ہوتی ہیں وہ میں نے لکھ دی ہے. کچھ ہیں یہ، یعنی ان میں سے چند ایک ہیں، ورنہ بہت ساری ہو سکتی ہیں. کیش، بینک، فرنیچر، گڈز، پلانٹ، مشینری، لینڈ، بلڈنگ اور اس طرح بہت ساری اور چیزیں، موٹر وہیکل، آفس ایکوپمنٹس اور اس طرح کی بہت ساری چیزیں ہو سکتی ہیں. مطلب یہ ہے کہ آپ کو بیسک یہ معلوم ہونا چاہیے. ایسٹس کیا ہوتے ہیں؟ ویلیویبل بلانگنگز آف دا بزنس. کاروبار کی ملکیت میں جو بھی چیزیں ہیں وہ ساری کی ساری ہمارے پاس ریئل اکاؤنٹ میں آتی ہیں. اس کے بعد ہے ہمارے پاس نامینل اکاؤنٹ یا آپریشنل اکاؤنٹ. بزنس کو آپریٹ کرنے کے لیے ہمیں خرچے کرنے پڑتے ہیں. بزنس کو آپریٹ کرنے کے لیے جب ہم خرچے کرتے ہیں تو ہمیں انکم بھی ملتی ہے. تو اس طرح سے وہ کھاتا جس کے اندر ہم اپنے ایکسپینسز کا حساب رکھیں اور اگر کاروبار کا نقصان ہو جائے تو لاسز کا حساب رکھیں. یہ ہمارے پاس چیزیں آتی ہیں اس میں. اور دوسری چیزیں انکمز، ریونیوز، ہم کتنا کماتے ہیں، کہاں سے کماتے ہیں، یہ کمانے والا بھی سارا کچھ اسی کے اندر آنا ہے. اور پھر نیکسٹ اگر ہم بزنس کر رہے ہیں، بزنس کو آپریٹ کر رہے ہیں، وہاں ہمیں پروفٹس ملیں گے، گینز ہوں گے. تو یاد رکھیے گا یہ جو تمام چیزیں ہیں جن کا تعلق ایکسپینس سے ہوگا، انکم سے ہوگا، لاسز سے ہوگا یا گینز اور پروفٹ سے ہوگا، یہ سارے کے سارے نامینل اکاؤنٹس ہیں، رسمی کھاتا ہے. یہ فار دا ٹائم بینگ ہوتے ہیں. جیسے ہی ہمارا ایئر کمپلیٹ ہوتا ہے یہ تمام کھاتا جات کلوز کر دیے جاتے ہیں. جبکہ ایسٹس کا کھاتا یہ پرماننٹلی اوپن رہتا ہے. اور پرسنل اکاؤنٹس اگر ہم نے ابھی پے کرنا ہو یا لینے ہو وہ کنٹینیو رہے گا، اور اگر ہم نے پے کر دیا تو پے آف ہونے کے بعد وہ کھاتا بھی بند ہو جاتا ہے. فرض کریں ایک بندے کے آپ نے 10,000 روپیہ دینا ہے اور آپ نے اس کو 10,000 روپیہ دے دیا تو اس کا مطلب اس کے ساتھ آپ کی ڈیلنگ ختم ہو چکی. تو یہ تھا ہمارے پاس اکاؤنٹس کا بیسک سٹرکچر. تمام وہ بچے جنہوں نے اس سے پہلے اکاؤنٹنگ کو نہیں پڑھا ہوا، نہیں سمجھا ہوا، تو یہ سیریز اگر وہ دیکھ لیں گے تو انشاءاللہ اس کے بعد ان کے لیے اکاؤنٹنگ سادہ لفظوں میں کہہ لیں حلوائی ہوگی. اور یہ ضرور بتائیں کہ آپ کہاں سے بلانگ کرتے ہیں اور کمنٹ سیکشن میں مینشن کریں. مزید اس میں اگر کوئی کوسچن آپ کے پاس ہو تو وہ ضرور پوچھیں. انشاءاللہ ان کوسچنز کو بھی میں ساتھ ساتھ آپ کے جو ہے وہ لے کے آؤں گا. جزاکم اللہ خیرہ.